बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरी आर्ट टीवी। आज का हमारा मौजूद गुफ्तगू है हज़रत अब्दुल मुत्तलब अलैहिस्सलाम का दुनिया में ज़हूर और आपका बचपन। दोस्तों, हज़रत हाशिम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के साने अजीम ने वालिदा सरकार अब्दुल मुत्तलब अलैहिस्सलाम के दिल पर इतना ज़्यादा असर किया कि बाकी ज़िंदगी आपने खलवत नशीनी और गोशा गिरी में गुजार दी और किसी से ज़्यादा मिलना जुलना पसंद नहीं फरमाते थे। दिन रात इसी खलवत कदम में रोते हुए बसर होते, मगर हर हाल में नूर इलाही इस पाक ज़ात का मावन व मोनस व गम गुसार बनकर सहारा देता रहा, ताई कि इस पाक नूर के ज़हूर अजलाल का वक्त आ पहुँचा। मुअज़्ज़मा कायनात सल्लल्लाहु अलैहा से रवायत है कि हम खलवत कदम में तशरीफ़ फरमा थे कि अचानक आसमान से एक नूरानी पर्दा नाज़िल हुआ जिसने मुकम्मल तौर पर हमें छुपा लिया। जिन्नात व शयातीन तो बजाय खुद इस पर्दा नूर में मलकूत अर्ज़ व समा को भी दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी। अल्लामा मजलिसी रहमतुल्लाह अलैह ने बहार में मुअज़्ज़मा का ये फ़िक्रा तहरीर किया है और इससे ये बात साफ ज़ाहिर होती है कि वह पाक मुअज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहा मामूलात ज़िंदगी में भी मलकूत अर्ज़ व समा का मुशाहिदा फरमाती थीं, जबकि जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फ़कत एक मरतबा मलकूत अर्ज़ व समा का मुशाहिदा कराया गया था। यानी शेख अल अंबिया ने जिस चीज़ का मुशाहिदा अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक मरतबा किया था, वो चीज़ इनकी हयात तैयबा के मामूलात में शामिल थी। दोस्तों, मुअज़्ज़मा कायनात सल्लल्लाहु अलैहा फरमाती हैं कि हम इस पर्दा नूर वहदत में मसरूफ़ इबादत थे कि अचानक हमारे दाएं पहलू से आवाज़ आई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा व लम यकुन लहू शरीका फिल मुल्क। हमने सजदा से सर उठाकर देखा तो कमरे में एक ऐसा नूर साता था कि आंखों को खीरा कर रहा था और एक कमसन मासूम शहजादा ऐन इसी वक्त सजदा से सर उठाकर हमारी जानब देख रहा था। हम इसे देखकर ज़्यादा हैरत ज़दा होने लगी तो हमारे तहियर को देखकर इनके मासूम होठों पर तबस्सुम की एक लहर दौड़ गई। एक मासूम को मुतबस्सम देखकर हमारी हैरत कुछ और ज़्यादा हुई तो इस कमसन मासूम ने बाआवाज़ बुलंद हंसकर फरमाया, अस्सलामु अलैका या उम्मी। ए पाक वालदा ग्रामी अलकदर, हमारा सलाम कबूल फरमाएं। मुअज़्ज़मा बीबी सल्लल्लाहु अलैहा फरमाती हैं कि इस मासूम ने इतने प्यार भरे अंदाज में सलाम किया कि हमने फौरन इन्हें उठाकर अपनी गोद में ले लिया और हमारे कल्ब में प्यार के लाखों समंदर मौजन हो गए। हमने फौरन इनकी पेशानी मुनव्वर पर बोसा सबत फरमाया। पेशानी के सामने हमें कुछ सफ़ेद बाल नजर आए तो हमने फौरन प्यार से सवाल किया, अंता शीबतल हम, क्या सफ़ेद सर वाले और हमद करने वाले हमारे लिखते जिगर आप ही हैं? फरमाया, जी हाँ, हमारा नाम शीबतल हमद ही है, यानी रोज़ अव्वल ही से आपका ये नाम पाक मुकर्रर हुआ था। ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि सरकार अब्दुल मुत्तलब अलैहिस्सलाम का असल नाम पाक यही है। एक महीना तक मुअज़्ज़मा कौनैन सल्लल्लाहु अलैहा ने अपने नूर नज़र के साथ इसी खलवत कदम में जलवा आरा रहे और किसी को कानो कान खबर भी नहीं थी कि शहंशाह अरब दुनिया में ज़हूर पजीर हो चुके हैं। एक माह बाद ये मुअज़्ज़मा बीबी अपने लाल को ज़ीनत आगोश बनाकर अपने वालिद माजिद की खिदमत में हाजिर हुई। जिस वक्त इनकी निगाह पड़ी तो बेसाख्ता ताज़ीम के लिए उठ खड़े हुए, अपने नवासे को गोद में लिया और जी भर कर प्यार किया। बाद अज़ां मदीना मुनव्वरा और इसके अतराफ व अकनाफ में खुशी का ऐलान कराया गया और कई माह तक मुसलसल लोग तहनीयत व मुबारकबादी के लिए आते रहे और गुरबा में खाने तकसीम होते रहे। मुअज़्ज़मा कौनैन सल्लल्लाहु अलैहा वालिदा सरकार अब्दुल मुत्तलब अलैहिस्सलाम फरमाती हैं कि हमने अपने लख्ते जिगर की हर चीज़ फितरत इंसानी से मावरा और मामूलात दुनिया के बरअक्स देखी। जब इनकी दुनिया में आमद को 2 माह गुजरे तो हमने अपने नूर चश्मीन को सैने अतर में चलते फिरते और दौड़ते हुए देखा। तमाम घर वाले हैरान हुए कि 2 माह का लाल कुजा और चलना फिरना कुजा। पेशानी अतर से हमेशा एक नूर साता रहता था जो रात की तारीकी में भी सितारे सुबह की मानद दरख्शां रहता था।
7 برس کی ظاہری عمر میں یہ پاک شہزادہ عرب کے قوی ہیکل جوان کی طرح دکھائی دیتے تھے۔ دہیا نامی ایک یہودی نے اپنے بیٹے لاتیا کو اکسایا کہ تم ان کو نصیب دشمنا نقصان پہنچاؤ۔ لاتیا اس وقت عین جوان تھا اور کافی مضبوط اعصاب کا تھا۔ جب اس ملعون نے باپ کے کہنے پر آپ کی طرف جسارت کا ہاتھ بڑھایا تو آپ نے اسے سر سے اٹھا کر زمین پر پٹک دیا اور پھر اس کے سر پر ایک لکڑی سے ایسا بھرپور وار کیا کہ اس کا سر پھٹ گیا اور وہ ملعون خون میں غلطان ہو گیا۔ اسے مخاطب کر کے فرمایا کہ اے زن یہودیہ کے ناخلف، اب تمہاری موت کے دن قریب آ چکے ہیں۔ سرکار عبد المطلب علیہ السلام کے بچپن کا واقعہ ہے کہ مدینہ منورہ میں خشک سالی تھی، کافی عرصہ سے بارش نہیں ہو رہی تھی، انسان اور جانور پیاس کی شدت سے قریب المرگ تھے۔ لوگ اپنے اپنے عقیدہ کے مطابق بڑی منتیں مان رہے تھے، بارگاہ الہی میں گڑ گڑا کر دعائیں اور فریادیں کر رہے تھے، مگر پھر بھی بارش کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ ایک دن اہل مدینہ شہر سے باہر آ کر رو رو کر دعا مانگ رہے تھے کہ آپ وہاں تشریف لائے اور ان لوگوں سے پوچھا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں۔ انہوں نے عرض کیا کہ ہم بارش کی دعائیں مانگ رہے ہیں مگر کوئی دعا شاید باب اجابت تک پہنچ ہی نہیں رہی۔ آپ نے فرمایا کہ آج تمہاری جگہ پر ہم بارش مانگتے ہیں۔ یہی فرماتے ہوئے آسمان کی طرف نگاہ فرمائی، ابھی دعا کے الفاظ ہونٹوں پر نہیں آئے تھے کہ اچانک اس قدر تیز بارش شروع ہوئی کہ مدینہ منورہ کی گلیاں دریا کا نظارہ پیش کر رہی تھیں اور لوگ اپنا مال و اسباب بارش سے بچا نہیں پا رہے تھے۔ اس واقعے کے بعد جب تک آپ مدینہ منورہ میں موجود رہے کبھی خشک سالی نہیں آئی۔ اس دن سے اہل مدینہ اس پاک ذات کو نام لے کر پکارنے کے بجائے غیث الورا فی عام الجذب، قحط کے سالوں میں بے انتہا بارش سے سیراب فرمانے والے شہنشاہ کے نام سے پکارا کرتے تھے۔ ان کے رخ انور کا واسطہ بارش مانگنے کا معتبر ترین ذریعہ سمجھا جاتا تھا، اس لیے ان کے القاب میں سے ایک لقب ساقی العطشان بھی تھا، جس کے معنی ہے پیاسوں کو سیراب فرمانے والی پاک ذات۔ جب تک آپ مدینہ منورہ میں قیام پذیر رہے، اہل مدینہ کا یہ دستور تھا کہ جسے بھی کوئی مشکل درپیش ہوتی وہ بارگاہ رب العزت میں اس طرح دعا کرتا تھا کہ اے رب کعبہ، تجھے سرکار عبد المطلب علیہ السلام کی چہرہ نورانی کا واسطہ میری مشکل آسان فرما دے۔ دوستو، ہمارا سلسلہ جاری ہے، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ آنے والی قسط میں مزید واقعات پیش کیے جائیں گے۔ آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامت اللہ تعالیٰ کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب محسنین اسلام سے پیش کیا ہے، اور آخر میں ہم دعا کریں گے اپنے کریم شہنشاہ کی بارگاہ میں، اللہ جل یا وارث سرکار عبد المطلب علیہ السلام، اللہ جل یا مسرت سرکار عبد المطلب علیہ السلام، اللہ جل یا ولی المظلومین، اجر اللہ تعالی فرجک و صلوات اللہ علیک یا ربا محمد وآل محمد، صلی اللہ محمد وآل محمد، واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔